अगर पाकिस्तान और हिंदुस्तान ने तोसीफ संधान आज़ाइम किए और अपनी सरहदों को बढ़ाने की कोशिश की, दो हिस्सों को अपने अपने आइन में शामिल करके जम करने की कोशिश की, तो यहाँ 8वीं जंग होगी और ये पूरा खित्ता आग और खून और बारूद का शिकार हो जाएगा। इसलिए इस खित्ते में अमन के लिए कश्मीर की आज़ादी ज़रूरी है। इस खित्ते के लोगों को गुर्बत से निकालने के लिए आज़ादी ज़रूरी है कश्मीरी आवाम की। मैं हिंदुस्तान और पाकिस्तान के मेहनत कशों से गरीब आवाम से भी अपील करता हूँ कि अपने हुक्मरानों के तोसीफ संधान आज़ाइम को रोक के, इनके हाथों को रोक के ये जो खेल खेल रहे हैं, ये खेल आपके फायदे में नहीं है। इन्होंने कश्मीर के नाम पे आपने बहुत बड़ी फौज पाल रखी है, कश्मीर के मसले में ये फौज पाली है, और पाकिस्तान के लोगों को भी ये फौज कहती रही कि मुश्किल वक्त आएगा तो हम कश्मीर के लिए लड़ेंगे, इसलिए हमें आटम बम की जरूरत है, इसलिए हमें गोरी और शाहीन बनाने की जरूरत है। और ये कहते थे, बबांगे दुल कहते थे कि हमने एटम बम कोई किसी शादी ब्याह के लिए नहीं रखा हुआ है कि वहां पे पटाखे के तौर पे डालेंगे, लेकिन हिंदुस्तान ने कहा कि हमने भी एटम बम दिवाली के लिए नहीं रखा हुआ है। और फिर जब उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के फौजियों हम तुम्हें घुस के मारेंगे, और तब से ये जो है इनकी टांगे काम गई है। और अपने सिलेक्टेड वजीर आजम को पार्लियामेंट में बुला के भेज के कहता है, इमरान खान कहते हैं पार्लियामेंट के लोगों के सामने कि तुम क्या चाहते हो, हम जंग करें, हम हिंदुस्तान से लड़ाई करें, हमारी औकात है। ये पार्लियामेंट में खड़े होके वजीर आजम पाकिस्तान कहता है, और सारे खामोश हो जाते हैं कि हाँ ये तो नहीं कह सकते कि जंग करो। हम भी कहते हैं तुम हमारे लिए जंग मत करो, तुम जंग कर भी क्या सकते हो, तुमने जंगें की कौन सी है। तुमने 71 में 92,000 बांग्लादेश के अंदर जनरल अरोड़ा के सामने अपनी पतलूने छोड़ के आए हो, तुम सियाचिन में गए, तुम शिकस्त खा के आए। तुमने कब से कौन सी जंग है जो तुम जीते हो, कौन सी जंग है तुमने लड़ी है, हमें पता है तुम जंग नहीं लड़ सकते हो। और ये कितनी बदबख्ती की बात है, पाकिस्तान के सारे सियासतदानों को, चाहे पीडीएम है, चाहे इमरान खान है, चाहे जमात इस्लामी है, ऐसी सियासी पार्टियां, ऐसी सियासी क़यादतें मैंने नहीं देखी जो इतनी गई गुजरी हैं कि उनको जनरल बाजवा मस में बुलाता है, और मस में बुला के चाय की प्याली पे कहता है कि जनाब हमने कश्मीर के मामले में फैसला कर लिया है, कश्मीर को तकसीम करने का हमने फैसला कर लिया है। और वहाँ पे हमारे एक देसी जबान में, पहाड़ी जबान में कहते हैं एक खूब अच्छा भी था। खूब अच्छा हमारे यहाँ जब ये पहले, अब तो वो गायें नहीं रही, गायें खत्म हो गई है। जिन गाँव और बैलों के लिए हमने आज़ादी ली थी, क्योंकि हिंदू जो है वो गाय बैल का गोश्त नहीं खाने देता था, तो इसलिए हमने आज़ादी ली। तो आज़ादी के बाद गाय और बैल ही खत्म हो गए, वो मैसर नहीं आए। तो वो जब गाय को बछड़ा देती थी तो वह बछड़ा मर जाता था, तो गाय को धोखा देने के लिए एक खूब अच्छा तैयार किया जाता था। हमारा एक खूब अच्छा वजीर आजम कहलवाता है जिसका नाम है फारूक अजहर, वो वहाँ पे बैठा हुआ था, वो चुनाव वहाँ पे सो जाता था, अचानक से जागता था और एक ही बात पूछता था, आज़ाद कश्मीर का कुछ नहीं करना, फिर सो जाता था, फिर उठता था, फिर कहता था गलगित के बारे में जो करना है, आज़ाद कश्मीर के बारे में कुछ नहीं करना, और फिर सो जाता था। तो उन्होंने कहा तू सो जा, तेरे बारे में बाद में देखेंगे, हमें अभी गलगित का मसला बना हुआ है। तो वहाँ पे ये फैसले हो चुके हैं इनकी नजर में कि कश्मीर तकसीम हो गया है, ये फैसले इन्होंने कर लिए हैं। लेकिन एक फैसला कश्मीरी आवाम का है जो ये समझते हैं कि तुम्हारे फैसले हम जूते की नोक पे मारते हैं। हम किसी GHQ, किसी जर्नल, किसी कर्नल को ये इख्तियार नहीं देंगे कि वो रियासत जम्मू कश्मीर को तकसीम करे। हम ये समझते हैं, ये भूल है तुम्हारी, मैं पूरे वसूख के साथ कहता हूँ, ये जज्बाती होकर बात नहीं करता हूँ। जब कोई हमारी रियासत को तकसीम करता है, जब इसका खात्मा करता है, तो हम हलाली बेटे हैं इसके।
جس میں جموں، گلگت، آزاد کشمیر، وادی، لداخ، یہ سارے علاقے، یہ ساری ٹیریٹری، اس کی ایک کوالٹی ہے، اس ٹیریٹری کے اندر کہیں بازار حسن نہیں ہے، کہیں پراسٹیچیوٹ نہیں ہے، کہیں طوائف نہیں ہے اس سرزمین میں۔ دو کام کشمیری نہیں کرتے۔ ایک جو مہاراجہ ہری سنگھ نے 1927 کو اسٹیٹ سبجیکٹ رول نافذ کر کے یہ طے کیا تھا کہ کشمیر کی زمین کوئی نہیں خرید سکتا۔ کشمیری نہ زمین فروش ہے، نہ ضمیر فروش ہے، نہ زن فروش ہے۔ جب پراسٹیچیوٹ نہیں ہے، جب طوائف نہیں ہے، جب جنرل رانی نہیں ہے، جب کشمالہ طارق نہیں ہے، تو پھر حرامی بچہ کون سا پیدا ہوا ہے جو تقسیم کی بات کرے گا؟ تقسیم کا جو یار ہے، وزار ہے، وزار ہے، اس پار ہے، اس پار ہے، وزار ہے، وزار ہے، تقسیم کا جو یار ہے، وزار ہے، وزار ہے۔ تمہارے ہاں جنرل رانی ہے، تمہارے ہاں کشمالہ طارق ہے، تمہارے ہاں ہیرا منڈی ہے، تمہارے ہاں بڑا دلچسپ کام ہے۔ واقعہ سے تھوڑا سا آگے چلے جاؤ، ایک گاؤں ہے، اس کا نام ہے کنجری پل۔ گاؤں کا نام ہے، ابھی بھی موجود ہے۔ اس کی ہسٹری یہ ہے کہ وہاں پہ رنجیت سنگھ کی داشتہ رہتی تھی، گائک تھی، تو وہ وہاں پہ ایک چھوٹا سا دریا، ایک نالا تھا، دریا تھا، اس سے گزر کے اس سے آنا پڑتا تھا۔ تو ایک دن اس کا جوتا وہاں سے چلا گیا، اس دریا کی نظر ہو گیا، تو وہ آنے میں لیٹ ہو گئی۔ بعد میں دربار میں پہنچی تو اس نے رنجیت سنگھ نے کہا لیٹ ہونے کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ تو اس نے کہا ایسا مسئلہ ہو گیا۔ تو اس نے اس پل پہ، اس دریا پہ پل لگایا اور اس پل کا نام کنجری پل رکھا، اور اس کنجری پل کی وجہ سے اس گاؤں کا نام بھی کنجری پل ہے۔ اور ہمارے ہاں بھی بڑی دلچسپ بات تھی، مہاراجہ ہری سنگھ شہنشاہ تھے، بادشاہ تھے، بادشاہوں کے ذوق ہوتے ہیں، ان کو بھی ذوق تھا، تو وہ پنجاب سے ملکہ پوکھراج کو بلایا کرتے تھے اپنے محل میں، اور ملکہ پوکھراج آ کے وہاں پہ گایا کرتی تھی۔ یہ طاہرہ سید کی جو والدہ تھی، یہ آفیشل پنجاب سے منگوایا کرتے تھے۔ تو یہ دلال اس طرف گلہ اور دلہ پیدا ہوتا ہے۔ میری سرزمین میں کوئی بے غیرت پیدا نہیں ہوگا جو ریاست جموں کشمیر کی تقسیم پہ راضی ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ نشوئی سا آدمی ہے، میرپور سے تعلق رکھتا ہے، کیا پتہ بھول بھال کے اس کو اقتدار دے کے اس سے کہیں نشے کی حالت میں اس سے کوئی کام الٹا سیدھا نہ کروا دیا جائے۔ اب ایسے پتہ کوئی نہیں ہوتا، نشوئی آج کل بہت پھر رہے ہیں۔ ابھی پچھلے دنوں 5 فروری کو ایک نشوئی آیا ہوا تھا، وہ جو پاکستان کا وزیر اعظم کہلواتا ہے، سلیکٹڈ قسم کا آدمی۔ اس نے بڑی عجیب و غریب بات کی، اس نے کشمیریوں سے کہا کہ بھائی تم پہلے پاکستانی بنو، پھر میں تمہیں خود مختاری دے دوں گا۔ یہ بات ہماری سمجھ میں نہیں آئی کہ پہلے پاکستانی بنو پھر خود مختار ہو جاؤ۔ اصل میں اس کا پرابلم ہے، ہم نے 2001 میں یہاں پہ بلایا NSF کے کنونشن میں، اسی گراؤنڈ میں، تو میری راولہ کوٹ انٹرنیشنل ہوٹل میں جب پروگرام سے پہلے بات ہو رہی تھی تو کہنے لگا نہیں ہم پاکستان میں آئیں گے، انصاف کریں گے، آپ ہم سے الگ کیوں ہو جاؤ گے؟ میوں والی میں بھی بڑی محرومیاں ہیں۔ میں نے کہا بھائی صاحب میوں والی کا اور ہمارا مسئلہ مختلف ہے، ہم آپ کا حصہ نہیں ہیں۔ تو کہنے لگا پھر کیا چاہتے ہو؟ تو ہم نے کہا تو آزادی چاہتے ہیں۔ تو اس پہ کافی لے دے ہوئی، اور آخر پہ اس نے کہا کہ اچھا یہ اگر تم آزادی چاہتے ہو تو مجھے کیا اعتراض ہے، اور یہ بات یہاں پہ کہہ کے چلا گیا۔ وہاں پہ بھی کسی نے کان میں کہا، اب چونکہ وہ کچھ اس طرح کا نشہ کرتا ہے کہ بعض اوقات اس نشے کا، یہ جو کوکین کا نشہ ہوتا ہے، اس میں آدمی بادشاہ بن جاتا ہے، وہ کچھ بھی کہنے پہ تیار ہو جاتا ہے۔ تو وہاں پہ بھی نشوئی ہیں، یہاں پہ بھی نشوئی ہیں۔ یہ ابھی حال ہی میں PC سے پکڑے گئے اور بھاگ گئے وہاں سے، اور دوسرے دن بڑی خبر تھی کہ بچ نکلے ہیں۔ تو یہ خطرہ ہے نشوئی کہیں گڑبڑ نہ کرتے ہیں، لیکن نشوئیوں کا مسئلہ، نشوئیوں کا نشہ اتارنے کے لیے ریاست جموں کشمیر کے 2 کروڑ انسان ہیں جو اپنی ریاست پہ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے۔